इन्होंने मेरी सारी पार्टी को खड़ा कर दिया है, इन्होंने महंगाई बुला दी है, मेरे सारे हलकों से आवाजें आनी शुरू हो गई हैं, सारे इस्लामाबाद का रुख कर रहे हैं 27 तारीख को। इसलिए मुझे इनका शुक्रिया अदा करने दें प्लीज। ना मौलाना फजलुर रहमान मौजे तंग है, मौला जट की सियासत नहीं चलेगी और इसके नतायज बहुत खौफनाक, खतरनाक और ये भी हो सकता है कि अदम एतमाद की बजाय कुछ और निकल आए। डी चौक में 10 लाख आदमी होगा, हम देखेंगे कि किस माई के लाल में इतना कलेजा है कि 10 लाख आदमियों में से गुजर के जाए, इमरान खान के खिलाफ वोट डाले और फिर वापस भी होके जाए। 23 मार्च को पूरे मुल्क के कोने कोने से आप इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाएं। हम इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते, इनकी धमकियों में नहीं आएंगे और डंडे का जवाब डंडे से देंगे और पत्थर का जवाब पत्थर से देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। आज भी पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद जो है वो सियासी सरगर्मियों का मरकज़ है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वफ़द ने मुलाकात की शहबाज शरीफ साहब से और मौलाना फजलुर रहमान साहब से, और कल यही पीडीएम का वफ़द जिसमें शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब होंगे, एमक्यूएम के जो पार्लियामेंट लॉजेस है डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की रिहाइश गाह वहाँ जाएगा। साथ साथ बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जो डेलीगेशन है वो जाके मिला है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से, वहाँ पे उनकी मशावरत हुई है। मुस्लिम लीग काफ जिससे गुज़िश्ता शब जो है एमक्यूएम ने मुलाकात की थी, अब आज काफ लीग का कहना यह है कि हमने बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जो लीडरशिप है उनको आगाह किया है कि एमक्यूएम के साथ हमारी मशावरत क्या हो रही है। परवेज इलाही साहब कहते हैं कि इत्तेहादियों का जो रुझान है, जो झुकाव है वो अपोजिशन की जानिब है और हुकूमत जो है यानी इमरान खान साहब 100% मुश्किल में है। इमरान खान साहब ने आज अपने ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब किया, एक मरतबा फिर जो अपने सियासी मुखालिफिन हैं उनको आड़े हाथों लिया है और कहा है कि तहरीक अदम एतमाद की वजह से उनकी जमात जो है वो खड़ी हो गई है। साथ साथ फवाद चौधरी साहब ने एक मरतबा फिर यही बात दोहराई है कि 10 लाख अफराद होंगे, किस माई के लाल की हिम्मत है कि वो उसमें से गुजर के जाए, वोट कास्ट करे और फिर जो है उसी लोगों के अंदर से गुजर कर वापस जाए। चौधरी शुजात हुसैन साहब ने हुकूमत से और अपोजिशन से दोनों से दरख्वास्त की है कि वो अपने अपने जलसे जो है वो मनसूख कर दें। ये जो सियासी कशीदगी है और ये जो जिसमें इजाफा हो रहा है दर्जा हरारत, इसमें कमी करें और जो आईनी और कानूनी प्रोसेस है उसको उसी तरीके से चलाएं। शुजात साहब कहते हैं कि अपोजिशन तो जलसे करती थी मगर हुकूमत भी जलसे कर रही है, ये एक नई रिवायत है। साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब को सवात में जो जलसा है उससे मना किया है और कहा है कि वो जलसे में शिरकत ना करे। इमरान खान साहब इलेक्शन कमीशन के मना करने के बावजूद दीर तशरीफ ले गए थे, जलसे से खिताब किया था जिस पे उनको नोटिस भी जारी किया गया। अब एक मरतबा फिर इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान साहब के लिए ये एडवाइजरी जारी किया है। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे तमाम जो सियासी सूरत हाल है, जो डेवलपमेंट हो रही है। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर शहादत ऐवान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली और चेयरमैन डिफेंस कमेटी मोहतरम जनाब अमजद न्याजी साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रुकन कौमी असम्बली मोहतरमा शिजा फातिमा ख्वाजा साहिबा। अमजद न्याजी साहब, ये इतनी जो टेंशन बढ़ गई है, शुजात साहब ने आज कहा है कि जी आप भी अपना जलसा कैंसिल करें, अपोजिशन भी कैंसिल करे, एक प्रोसेस है उसको चलने दें, क्या कोई कंसिडरेशन है या आप कहते हैं नहीं? अब मौलाना कह रहे हैं जी टिट फॉर टैट, पत्थर का जवाब पत्थर से, डंडे का जवाब डंडे से, छठी का दूध याद दिला देंगे। फवाद साहब कहते हैं 10 लाख लोगों के अंदर से गुजर के जाने की हिम्मत कौन करेगा। ये देखें ये क्या है, ये क्यों इतना हीट जो है वो बढ़ा दी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज साहब, सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगा कि जलसा करना, जुलूस करना ये हर पार्टी का हक है। ठीक, हमने किसी के बारे में ये नहीं कहा कि वो ना करे। इसी तरीके के साथ तहरीक के अदम एतमाद के बारे में हमने ये नहीं कहा कि वो क्यों लाए हैं। हमने एटीट्यूड और जो शफाफियत है उस पे हमारा एतराज है कि अगर हमने हॉर्स ट्रेडिंग करनी है, हमने वोटों को खरीदना है,
ہم نے چھانگا مانگا کی پالیٹکس کو دوبارہ واپس لے کے آنا ہے، تو یہ ہمیں قطعاً منظور نہیں ہوگا۔ اور اگر کوئی ممبران اسمبلی ووٹ لے کے جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ منتخب ہوا ہے، اس کے لیے یقیناً ہمارے ریزرویشنز ہیں، اس کے لیے ہمارے کارکنان جو ہے ان کی ریزرویشن ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں۔ اور جو میں عوام کے اندر ریئیکشن دیکھ رہا ہوں، مجھے ڈر ہے کہ اگر کسی نے بھی یہ جرت کی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف اور جناب عمران خان کے خلاف گیا، میں وہ ریئیکشن اتنا زیادہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ لوگ متحد ہو گئے ان تینوں کے خلاف۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا ہٹانا، میں آج یہ 90% پاکستانیوں کی بات کر رہا ہوں، 90% پاکستانی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں یہ ناانصافی ہے، اور یہ راستہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں ایک تباہی کا راستہ ہے جس کو اپوزیشن نے چنا ہے، یعنی کہ ہارس ٹریڈنگ کا۔ یہ ریئیکشن جو ہے چل کے انہیں حاصل کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ریئیکشن جو امجد نعیمی صاحب آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ ریئیکشن ٹورڈز آپ کے اپنے ان ایم این ایز کے خلاف جو آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے، یعنی عمران خان کے خلاف اگر وہ ووٹ دیتے ہیں، یا آپ کا اشارہ ان کی طرف ہے؟ بالکل ان کی طرف بھی ہے، اور جو غیر آئینی اور جو غیر اخلاقی میں سمجھتا ہوں راستہ چنے گا، ان کے لیے بھی ہے۔ اور اگر آپ کے اتحادی جو ہے ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے تحت آپ سے علیحدہ ہوتے ہیں اور اپوزیشن کی طرف چلے جاتے ہیں، تو پھر تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا آپ کو؟ دیکھو، یہ تو وقت بتائے گا نا کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ اتحادی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ وقت کا تقاضا بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بیرونی طاقتیں ہیں وہ اپنا زور لگا رہی ہیں عمران خان کو ہٹانے میں، لیکن انشاءاللہ تعالی پاکستانی عوام جو ہے وہ جڑ چکی ہے عمران خان سے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اب پاکستان کو ایک پراسپر پاکستان بنانا ہے، اور پاکستان کو غلامی سے باہر نکالنا ہے۔ یہ عوام تہیہ کر چکی۔ چلیں، اب آپ کا پوائنٹ آ گیا شہزاد صاحبہ۔ 2-3 باتیں۔ نمبر 1، ان کو ریئیکشن کا سامنا کرنا پڑے گا ان ایم این ایز کو جو کہ پی ٹی آئی کے سیٹ پہ نشان پہ منتخب ہوئے، اور اگر وہ کسی بھی وجہ سے، وہ لالچ پہ یا کسی اور پولیٹیکل انسینٹو کی وجہ سے آپ کی طرف چلے جاتے ہیں، اور دوسری بیرونی قوتیں ہٹانا چاہتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ بیرونی قوتوں کے فرنٹ مین ہیں جن کے ذریعے جو عمران خان صاحب ہٹ رہے ہیں۔ دونوں باتوں پہ جواب۔ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو حافظ صاحب، انہوں نے ایک سوچے سمجھے پلان کے مطابق یہ دونوں چیزیں جو ہیں اس کا پروپیگینڈا اور نیریٹو بنا رہے ہیں، یہ ٹی وی پہ بھی بیٹھ کے اور تقریروں سے بھی۔ ایک تو ممبران کو ڈرانا دھمکانا ہے کہ ہم 10 لاکھ لوگ لے آئیں گے، مار دیں گے، وزیر داخلہ کہتے ہیں ہم کچل دیں گے، وہ جو اطلاعات کے وزیر ہیں وہ کہتے ہیں جا کے دکھائیں، کوئی کہتا ہے ہم گھروں کا گھیراؤ کریں گے۔ تو یہ سوچی سمجھی ایک ان کی جو ہے پلاننگ ہے، جس کے تحت یہ اپنے ممبران قومی اسمبلی کو ڈرانا چاہتے ہیں، دھمکانا چاہتے ہیں، اور یہ سراسر غیر آئینی بات ہے۔ یہ جو، اور امجد صاحب بھی ایگزیکٹلی یہی کر رہے ہیں جی، کہ کر کے دکھائیں 90%، خدا کا نام لیں، 90% پاکستانی، اتنا تو آپ کو اس سے آدھا بھی ووٹ نہیں پڑا ہوا جو عمران خان کے ساتھ آپ سمجھ رہے ہیں اکٹھا ہو گیا۔ تو لوگوں کو بھی بیوقوف نہ سمجھا جائے، عوام کو بھی بیوقوف نہ سمجھا جائے۔ انہوں نے دیا کیا ہے 4 سال میں عوام کو جو 90% پاکستانی عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں؟ عمران خان نے سوائے غربت کے، عمران خان نے سوائے کرپشن کے، چینی غائب کرنے کے، آٹا غائب کرنے کے، پیٹرول غائب کرنے کے، گیس غائب کرنے کے، عمران خان نے کشمیر تک تو دے دیا۔ تو عمران خان کے پیچھے کون سے 90% پاکستانی کھڑے ہیں؟ یا تو یہ ڈیلوژن ہے کوئی، اور یا پھر یہ جو ہے ایک پلان کے تحت پروپیگینڈا کر رہے ہیں میڈیا کے تھرو، جو کہ ان کی مرضی ہے۔ لیکن اگر ان میں سے کسی نے بھی، غیر آئینی صرف وہ ہوگا جو اپنے ممبران کو اسمبلی میں آ کے ووٹ ڈالنے سے روکے گا۔ دیکھیں، تحریک عدم اعتماد آئین میں لکھا ہوا ہے، جس کا دل کرتا ہے وہ آ کے ووٹ ڈالے۔ اگر یہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ 90% پاکستانی ان کے پیچھے کھڑے ہیں، تو بھائی 172 بندہ تو اسمبلی میں پورا کر لیں۔ اس میں بھی اگر ان کو پریشانی ہے تو کون سے 90% کی یہ بات کرتے ہیں؟ اور دیکھیں،
ہم لوگ اگر یہ کانفیڈنٹ ہیں تو یہ کہیں اپنے ممبران کو آج عام اعلان کریں کہ جائیں جا کے ووٹ ڈالیں، جس نے ڈالنا جس نے نہیں ڈالنا، پتہ چل جائے گا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ کس چیز سے گھبرا رہے ہیں کہ 10 لاکھ لوگ باہر کھڑے کرنے ہیں ممبران کو ڈرانے دھمکانے اور مارنے اور کچلنے کے لیے؟ یہ چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ جو حکومت ہے ان کی ٹانگیں جو ہیں اس وقت لڑکھڑائی ہوئی ہیں، they're not standing on their own 2 feet، گھبرائے ہوئے ہیں، اور یہ ان کے جانے کا وقت آ رہا ہے۔ جس طرح یہ ڈنکے کی چوٹ پہ ممبرز کو ڈرا دھمکا رہے ہیں، مطلب میرے خیال سے تو یہ شدید غیر مناسب بھی اور غیر آئینی بات بھی ہے۔ دوسری جو بیرونی طاقتوں والی، جی دیکھیں یہ ان کا پرانا معاملہ ہے کہ جو ان کے ساتھ نہیں چلتا اس کو آپ غدار کہتے ہیں، بڑا آسان ہے۔ اگر کوئی بیرونی طاقتوں کے ساتھ ملا ہوا ہے نا تو وہ عمران خان ہے۔ ان سے پوچھیں ان کے فارن فنڈنگ کیس میں کون کون سے لوگ ہیں جو ان کی پارٹی کو فنڈ کرتے رہے ہیں۔ کیا وہ انڈینز نہیں تھے؟ کیا وہ، اب میں اس وقت کیا کھل کے یہاں پہ بات کروں کہ کس کس کا نام ہے ان کے فارن فنڈنگ کیس میں؟ اور اگر کسی نے پاکستان کے خلاف سازش کی ہے تو وہ عمران خان ہے، جس نے 4 سالوں میں پاکستان کو معاشی طور پہ ڈبو دیا ہے۔ خارجہ پالیسی ہماری شدید اس وقت فیل ہے، اندرونی طور پہ ٹیررزم پاکستان میں واپس آ گیا ہے، لوگوں کے بچے جو ہیں وہ اسکولوں سے اٹھ گئے ہیں، لوگ گھروں میں بھوکے سونے کو مجبور ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بیرونی جو ہیں طاقتوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ اپنی سیاسی اپوزیشن کو سیاسی اپوزیشن تک رکھنا سیکھیں، نہ اس کے ساتھ پرسنل ہوئیں، نہ ان پہ غداری کے فتوے دیں، اور یہ جو آربیٹری نمبرز ہیں یہ بھی اپنے تک رکھیں، اور یہ جو ڈرانے دھمکیاں ہیں یہ بھی اپنے تک رکھیں۔ حکومت کا کام ہوتا ہے لوگوں کو، سٹیزنز کو سیفٹی پرووائڈ کرنا۔ آپ تو اپنے ممبران کو ڈرا دھمکا رہے ہیں، آپ نے لاج توڑوا دیا ایک MNA کا پولیس کے تھرو۔ ٹھیک شہزاد صاحب، جی میں شہزاد صاحب آپ کی طرف آؤں، مگر کامل علی آغا صاحب کا پوائنٹ آف ویو سن لیں، ہمارے ساتھ ہیں سینیٹر آپ کے کامل علی آغا صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ کیا صورتحال ہے آپ کی مشاورت کی، اور جو جس طریقے سے ڈسکشنز ہو رہی ہیں آپ کی انٹرنل اور دیگر الائز کے ساتھ، اس کا اسٹیٹس کیا ہے سر؟ جی مشاورت جاری ہے جی، ظاہر ہے ایک معاملہ جو ہے وہ کافی گمبھیر ہے، اور یہ ملک کی جو میں سمجھتا ہوں اگلی جو ساری فیوچر ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے، تو اس کے متعلق سوچ بچار بڑی ڈیپلی ہو رہی ہے، اور اس وقت بھی باپ پارٹی کا وفد موجود ہے اور ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے۔ ظاہر ہے اس میں ہر پارٹی کے اپنے مسائل ہیں، اور جو لوگ ہماری قیادت کو کے ساتھ چلنے کی بات کرتے ہیں تو ان کی ذمہ داری بھی تو ہوتی ہے نا، اور ہماری قیادت کا تو شیوا ہے کہ وہ جس کے ساتھ دوستی کرتی ہے یا جس کے ساتھ چلتی ہے تو پھر اس کے ساتھ وفا بھی کرتی ہے۔ تو اپنا مسئلہ تو اس میں میرے خیال میں کوئی ذاتی مفاد والی بات کوئی نظر نہیں آتی، لیکن وسیع تر قومی مفاد کے اندر مشاورت جو ہے وہ وسیع کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور فیصلہ کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا یہ عقل مندی ہوتی ہے، نہ کہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ کر لیا جائے اور بعد میں پچھتایا جائے۔ کامل علی آغا صاحب، آپ کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں MKM سے بھی ملے ہیں، پھر اب جس طرح بلوچستان عوامی پارٹی بھی، یہ حکومت کے حوالے سے جو شکوے شکایتیں ہیں اس کا عنصر آپ کو بہت زیادہ نظر آیا ہے؟ خود کاف لیگ میں بھی ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ جو شکوے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں کہ ہم نے بہت ساتھ دیا، ہمارے ساتھ اس طرح سے وفا نہیں ہوئی جس وفا کی آپ ذکر کر رہے ہیں۔ دیکھیں غیر سنجیدہ رویہ ان کا رہا ہے، اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اس جماعت جو PTI ہے اس کے اندر ایک بات کا تسلسل جو ہے وہ غیر سنجیدگی ہے، اور خاص طور پہ اتحادیوں کو تو انہوں نے ایسے سمجھایا کہ جیسے وہ ان کی جیب میں پڑے ہوئے ہیں، اور وہ ان کے ساتھ جو بھی سلوک کیا جائے گا ان کی سنی جائے گی، نہیں سنی جائے گی، حالانکہ ہمارے معاہدے کے اندر درج تھا کہ ایشو بیس مشاورت ہوگی، ڈے ٹو ڈے مشاورت ہوگی، فیصلے جو بھی ہوں گے مشاورت کے بعد ہوں گے، اور امپلیمنٹ کرنے کی ذمہ داری حکومت کی ہوگی۔ پالیسی میکنگ کے اندر اتحادیوں کی ان پٹ شامل ہوگی، لیکن آج تک ایک بھی ایسی پالیسی نہیں بنی جس کے اندر بار بار ہماری طرف سے تنبیہ کرنے کے باوجود، یاد دہانی کرانے کے باوجود، ریزرویشن پیش کرنے کے باوجود ہمارا ایک مشورہ جو ہے وہ کبھی نہیں مانا گیا،
اور اسی طریقے سے دوسرے اتحادی جو ہے وہ بھی نالا ہے، ملاقات کرنے میں بھی جو ہے وہ یعنی اگر کوئی بیمار بھی ہو کہ کوئی اتحادی، یہ تو ویسے عمران خان صاحب کا ایک طرز عمل ہے کہ وہ اپنے ساتھی بھی اگر دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کے جنازے پہ بھی نہیں جاتے، ان کے افسوس کے لیے بھی نہیں جاتے، لیکن چلے وہ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن جو اتحادی ہوتے ہیں ان کی نگہداشت کرنا، ان کی بات کو سننا اور بات سن کے اس کے اوپر عمل کرنا، یہ تو ان کے فرائض میں شامل ہے، اور بنیادی معاہدہ جو تھا ہمارا اس کا حصہ تھا، اس کی پابندی کرنا بھی ان کی ذمہ داری تھی۔ لیکن یہ ساری شکایات تمام اتحادیوں کی طرف سے آ رہی ہیں، یعنی کل جی ڈی اے کے ساتھ ملاقات کی، جی ڈی اے کے جو ایم این ایز ہیں انہوں نے بھی انہی شکایات کا اور اسی روش کا جو ہے وہ ذکر کیا۔ ایم کے ایم ظاہر ہے وہ اس کے مسائل بڑے گمبھیر ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ان کے شدید اختلافات رہے ہیں اور ایشوز کے اوپر اختلافات ہیں، وہ بھی ساری باتیں سننی بھی ہے، ان کو انشور بھی کرنا ہے سارا، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے وقت تو ہے اور وقت چاہیے بھی ہوتا ہے، وقت ہے بھی، یعنی اس وقت تو آپ دیکھ لیں نا 27 تک کتنے دن ہے جی۔ اب یہ مگر پرویز الہی صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا کہ جی جو اتحادی ہیں ان کا رجحان اپوزیشن کی جانب زیادہ ہے اور حکومت 100% مشکل میں ہے، آپ بھی یہی سمجھتے ہیں؟ بالکل جی، میں سمجھتا ہوں مشکل میں ہمیشہ حکومت ہی ہوتی ہے، ظاہر ہے اپوزیشن کے لیے کی پوزیشن تو ون ون ہوتی ہے، اگر کامیاب ہو جائے گی اپنا عدم اعتماد کی طریق تو پھر بھی وہ فائدے میں ہے۔ بہت شکریہ آغا صاحب وقت دینے کے لیے۔ شہزاد احمد صاحب بڑی معذرت آپ کو، کیونکہ کامل علی آغا صاحب تھے میٹنگ سے اٹھ کے آئے، انہوں نے کہا ان کا پوائنٹ آف ویو لے لیں۔ کیا جو ذکر کر رہے تھے شہزاد صاحبہ نے کی کہ کیا کسی طریقے سے اسپیکر ممبر کو روک سکتا ہے ووٹ دینے سے، اور اس کا خدشہ ہے آپ کو؟ پہلے تو سب سے پہلی بات میں آپ کو یہ کہوں کہ کسی چیز کے نتیجے پہ پہنچنے کے لیے وہ تمام جو حالات تاثرات ہوتے ہیں اس سے ہم نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ تو موجودہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کا جو رویہ ہے اس کو، اور جو ان کی گھبراہٹ ہے، آج آپ نے دیکھا ہوگا آج بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ٹوکرے کے پھل جو ہیں شہباز صاحب لے کے جاتے تھے، تو میں آپ کو گزارش یہ کروں کہ یہ سامنے بات آ چکی ہے کہ اس وقت گورنمنٹ گھبرا چکی ہے۔ ان کے آپ دیکھیں وزیر اطلاعات صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی مائی کا لال ان 10 لاکھ لوگوں میں سے گزر کے جائے گا، اس کا مطلب ان کو یقین ہو چکا ہے کہ ان کے اپنے لوگ جا چکے ہیں۔ اب جس طریقے سے جناب نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس قسم کی کوئی جو صورت ہوگی تو غیر جمہوری ہوگی اور ہم اس کو نپٹیں گے، تو بھائی بات یہ سب سے پہلی بات ہے، یہ تو ثابت ہو چکا ہے کہ ہمیشہ ان کے ممبران آگے پیچھے یا ہوتے رہیں یا یہ ان پہ شک کا اظہار کرتے رہیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا سینٹ کے الیکشن میں انہوں نے خود سے کہا کہ ہمارے 18 لوگ بک گئے۔ دور کیوں جاتے ہیں؟ ابھی 9 مارچ کو جو سندھ میں سینٹ کا اجلاس ہوا اس میں 4 پی ٹی آئی والے وہ جو ہے ووٹ ڈال کے آ گئے، تو بھائی بات یہ ہے کہ کیا وہ بھی بک گئے یا آپ نے ان کے خلاف ایکشن کیا لی؟ دیکھیں سر، اس وقت جو ملک کے حالات بن چکے ہیں، میں سمجھتا ہوں آپ ایم کیو ایم کے پاس جو ہے آج تک نہیں گئے، ان کے پاس گئے تو اس حد تک ہو نہیں سکا کہ میڈیا ٹاک ہو جائے۔ جی ڈی اے کے پاس گئے تو جو ہے جی ڈی اے نے جناب آپ کو ملنے سے پگارا صاحب جو ہے انہوں نے معذرت کر لی۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں کہ چودھری صاحبان کے پاس اتنے عرصے پہلے، اس سے پہلے کس تکلیف سے وہ گزرتے رہے، کبھی نہیں گئے، آپ گئے اور چائے کا کپ پی کے آ گئے، تو وہاں سے بھی خیر میں یہ سمجھتا ہوں سب لوگ یہ سمجھ چکے ہیں کہ جو انہوں نے وعدے وعید کیے تھے، جو لوگوں کو انہوں نے آسرے دیے تھے، اور جس طریقے سے انہوں نے 126 دن جو اسپیچز کی تھی وہ سارے خام خیالیاں تھیں اور وہ جھوٹے وعدے لوگ جائیں گے چھوڑ کے۔ تو میں آپ کو گزارش آپشن نہیں ہوگا لوگوں کے پاس۔ دیکھیں لوگوں کے پاس آپشن والی بات تو پہلے دیکھیں لوگ کون ہوتے ہیں۔ لوگ اپنے نمائندوں کے ذریعے سے جو ہے وہ حکومت کرتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ اگر ان کو یہ یقین ہے کہ ہم گھبرائے ہوئی ہیں تو بھائی ہم نے تو ریکوزیشن جمع کرا دی ہے، کل آپ اجلاس بلائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ نہیں سر، 2 باتوں کا ذرا جواب۔ ایک تو کیا آپ کو یہ شک یا یقین ہو گیا ہے کہ آپ کے کچھ لوگ آگے پیچھے ہو گئے ہیں اور آپ ان کو ڈرا رہے ہیں، پبلک کے مطلب یہ خوف دلا رہے ہیں کہ جی اتنے لوگ ہوں گے اور آپ کی خیر نہیں ہے؟ اور دوسری بات ہے کہ کیا ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ آپ بھاگنا چاہتے ہیں اجلاس کو پروروگ کر کے، کچھ اور کر کے، ووٹنگ سے
कोई कभी 63 के तहत कि जी वो वोट ना डाल सकें। कहते हैं आपके साथ अगर लोग हैं तो फिर दूध का दूध पानी का पानी होने दें, सामने पता चल जाएगा क्या सूरत हाल। हाफिज साहब, पहली बात तो ये है कि अभी इन्होंने जीडीए का और पीर पगारा साहब का जिक्र किया है, वो बिल्कुल जनाब इमरान खान साहब को मिले हैं। अब इनकी मालूमात शायद नाकिस हैं और उन्होंने बड़े दबंग अंदाज में कहा है कि इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। कराची का जिक्र कर रहे हैं, जब खान साहब गए तो पीर पगारा साहब थे नहीं वहां पे, कराची में नहीं थे ये। उसके बाद उस वक्त बीमार थे और वो कराची में थे नहीं, लेकिन उसके बाद पीर पगारा साहब खुद मिलने आए और जनाब इमरान खान साहब से उन्होंने बिल्कुल कहा कि हम खड़े हैं और खड़े रहेंगे। हम जो है वो मर्दे हो रहे, मैदान हो रहे हैं और उनका एक अपना एक स्टांस है को आज का नहीं है। पीर पगारो साहब जो इनके वाले साहब थे, उससे पहले जितनी पगारो फैमिली की एक अपनी शान भी है और उनका एक स्टैंडिंग भी है और वो खड़े रहते हैं जिसके साथ खड़े होते हैं। मैंने अच्छा दूसरा आपने कहा कि बिल्कुल हम किसी के पीछे नहीं छुप रहे, हम रूल्स के मुताबिक, हम कानून और आईन के मुताबिक हम स्पीकर साहब नेशनल असेंबली को चलाएंगे और इनको लग पता जाना है। बात यह है, हम बात कर रहे हैं गैर आईनी की, हम बात कर रहे हैं कि जहां पे आइन को वायलेट किया जाएगा। हम चाहते हैं कि जहां पे मेंबरान को अगर खरीदने की कोशिश की, देखो इनका दारो मदार क्या है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए हमारे जो इत्तेहादी हैं वो अभी तक तो छोड़ के नहीं गया ना, किसी इत्तेहादी ने कहा कि हम छोड़ के इनके साथ चले। अच्छा नहीं साहब, एक बात ये कि जिन लोगों की आज आप तारीफें कर रहे हैं, काफ हो गई, एमटीएम पीर पगारा, कल छोड़ के गए तो आपने इनको बुरा भला नहीं कहना, फिर इसी तरीके से आपने इनकी तारीफ करनी है कि ये। मेरी बात सुनना हाफिज साहब, मेरी बात सुन लेना। मैंने कहा है कि इत्तेहादी अभी तक तो छोड़ के नहीं गए। वक्त से पहले आप किसी के बारे में जो है वो गैर मुनासिब रवैया इख्तियार करना, ये भी मुनासिब नहीं है। मैं बात कर रहा हूं कि जो लोग अगर मतलब इनका जो सबसे बड़ा जो इनका बयानिया है ना, ये इस चक्कर में है कि किसी तरीके के साथ हम जोड़ तोड़ कर लें, लोगों को खरीद सकें। मतलब खरीदना, इनका बेसिक दारोमदार खरीदने पे है। हम इस गैर आईनी और गैर अखलाकी हरकत के खिलाफ है। अगर आप इनकी टोटल गुफ्तगू पिछले 3 हफ्ते की 4 हफ्ते की सुन लें तो मुझे ये बता दें कि ये कहते हैं इनका जो बयानिया है, टोटल बयानिया वो इसी बात के गिर्द घूम रहा है कि हम जो है वो गद्दारी जो करने वाले लोग होंगे उनको कुछ ना कहें, वो ये बातें हैं, वो बातें एक्स्ट्रा। हाँ ठीक है, बात ये किसी तरीके की किसी भी पार्टी को काबिल कबूल नहीं होना चाहिए। आपके कोई मेंबरान पे कोई है ऐसा, आपको लगता है कि आपके कुछ मेंबरान जो है ना वो बिक जाएंगे? हमें मेरी बात सुने ना हाफिज साहब, हमें अपने मेंबरान असेंबली पे पूरा भरोसा है। हम इनकी बात कर रहे हैं। उसी भरोसे ने गिलानी साहब को इलेक्शन में भी मरवा दिया था ना, न्याय साहब 16 उधर पड़ गए थे फिर ज्यादा नहीं। अब तो आप देखिए उस वक्त था सीक्रेट बैलेट, अब है ओपन हैंड होके। ये खुले मैदान में आना है और सबको पता चलना है कि जो कौन बिका है या नहीं बिका। मेरा भी पता चलेगा, आपका भी पता चलेगा, XYZ का भी पता चलेगा। दूध का दूध, पानी का पानी है। वो हमारी जबान में कहते हैं ना कि वो नाई वाले जो है बाल हैं वो सामने आके गिरेंगे। तो ये छुपने वाली ऐसी बात तो है नहीं जिसमें किसी का पता ना चल ये फैसला हुआ अब अगर कोई भी बिकेगा जी। सेशन इंशाल्लाह जल्दी कॉल कर लिया जाएगा। 21 तारीख को हो रहा है, कोई डेट फाइनल हुई है? गवर्नमेंट ने तो कहा है कि आए। असल में जो मुश्किल है ना, आप देख रहे हैं कि OIC की पाकिस्तान की तारीख में एक दफा फिर हम पूरी मुस्लिमा को जो है वो इकट्ठा कर रहे हैं और ये इंशाअल्लाह ताला एक दफा फिर हम एक ऐसे इत्तेहाद की तरफ बढ़ रहे हैं जो पाकिस्तान की तारीख में दोबारा आया है। लेकिन वो रिक्वायरमेंट तो 14 दिन के अंदर इजलास बुलाना, वो तो बुलाना पड़ेगा आपको 22 से पहले, वो तो उसकी कोई डेट वो हम इंशाल्लाह हमने पहले कहा है कि कोई भी काम गैर आईनी नहीं होगा। हर एक काम आईन और कानून के ये जो खदशा है कि इजलास बुला के आप प्रोरोग कर देंगे उसी रोज, ये तो नहीं होगा। मेरी बात सुने हाफिज साहब, हम किसी को भी इजाजत नहीं देंगे
वो आप तो नहीं देंगे, खुद ना कर लेना, यही तो कह रहे हैं मसला। वो कह रहे हैं आप तो इजाजत नहीं देंगे लेकिन खुद ना कर लेना। रूल ऑफ लॉ के, लेकिन हम रूल ऑफ लॉ के जो है वो कारबंद हैं और इसी पे हमारा यकीन है। अच्छा चले, मैं जंग में तो फिर देखिए जंग है ना, और जंग में हर चीज जायज है। जंग तो जंग है ना, जंग जो इन्होंने कर रखी है तो उसमें तो बिल्कुल जो है हम ईंट का जवाब पत्थर से तो हम भी देना जानते हैं ना, हमने भी कोई चूड़ियां तो नहीं पहन। तो वो यही कह रहे हैं ना, सामने कर लेना, कोई ये कोई टेक्निकल चीजों में गड़बड़ ना कर दे। खतरा ये है कि वो कहते हैं जी बंदे ले आओ, आप भी पूरे, हम भी ले आएंगे, पूरे करें, लेकिन टेक्निकल देखिए कानून, और मैंने पहले कहा ना, कानून और आईन जिसकी इजाजत देगा हम उससे पीछे एक कदम भी नहीं हटेंगे। ठीक है, किसी को भी ये इजाजत नहीं देंगे कि उसको हटने देंगे। चले मैं वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो जो आपकी गुफ्तगू है शीजा साहिबा से जवाब लेते हैं उसका। वेलकम बैक नाज़रीन। शीजा फातिमा साहिबा, अमजद न्याजी साहब, सेनेटर शहादत रहमान साहब मेरे मेहमान है। शीजा साहिबा, खदशात क्या हैं? वो कहते हैं जंग है, अब जंग में जो आइन और कानून के मुताबिक होगा, तो यही तो मसला है कि आइन और कानून की इंटरप्रिटेशन क्या होगी। आप किसी और एंगल से देख रहे होंगे, वो किसी और एंगल से देख रहे होंगे, ये क्या होगा फिर, हल कैसे निकलेगा इसका? देखें, सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी बातें की हैं न्याय साहब ने। एक तरफ कहते हैं हमें पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है, दूसरी तरफ कहते हैं हम बाहर 10 लाख लोगों का खड़ा करेंगे, जंग हो गई है। पहली बात तो ये है कि हौसला रखें, कोई जंग नहीं हुई। एक आईनी तौर पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया है। आपको अपने लोगों पे भरोसा है, आपको अपने इत्तेहादियों पे भरोसा है, आप कल सेशन बुलाएं, OIC से पहले काम खत्म करें, कल सेशन बुलाएं, परसों वोटिंग करा लें। ठीक, मतलब आपको टेंशन किस बात की है कि वजीर आला भी जो हैं उनको भी कोई आग लगी हुई है, वजीर इतलात भी जो हैं वो लोगों को धमका रहे हैं, वजीर खारजा भी लोगों को धमका रहे हैं, वजीर आजम भी लोगों को धमका रहे हैं। इतने आपको भरोसा है, इतनी आपको तसल्ली है, पाकिस्तान आपने सबसे सस्ता मुल्क बना दिया, आपको क्या टेंशन है? आप पहले दिन लेके आते, सेशन बुलाते जिस दिन हमने रिक्विजिशन किया था, आए मैदान में, खुल के सामने आए। और दूसरी बात हाफिज साहब, न्याजी साहब पार्टी बदले तो पाक साहब, इनकी इस वक्त PTI के जितने वुज़रा हैं वो सारे लोटे इनके पास आए तो वो पाक साहब। कल के डाकू, कल के वो कातिल जिनको ये कहते थे, इनकी काबीना में बैठे तो वो पाक साहब। और कल अगर कोई इनके खिलाफ वोट डाल दे तो वो बिकाऊ है, वो गद्दार है। ये इनके दौरे मेयार जो है ना, ये नहीं चलेंगे। ये अपनी भी ठीक है, आप पार्टी को डिफेंड करें, लेकिन इंसान की अपनी भी कोई क्रेडिबिलिटी होती है। इस तरह की बातें करना, खरीद रहे हैं आप हमारे लोगों को। कोई नहीं, जब ये इनके जो इन्होंने खरीद के ये लेके आए थे अपनी पार्टी में, जितने टिकट से इकट्ठे किए हुए हैं, पूरा का पूरा टोला, चाहे वो इनके स्पोक्स पर्सन है, चाहे वो इनकी काबीना है, ये खरीद के लेके आए थे अपनी पार्टी में। तो बता दें, मैं कसम खाने को तैयार हूं, मैं मीटिंग्स में बैठती हूँ, एक आना जो हमने किसी को ऑफर किया हो, किसी को भी, तो आप इस तरह के बहुतान ना लगाएं, जवाब देना। एक शीजा मेरी बहन है, एक आना ने उन्हें ऑफर नहीं किया, करोड़ों रुपए जरूर ऑफर जरूर किए। अगर वो आके नासिब जाए ना, अगर इनको पता है, सबूत लेके जाए, कोर्ट में जाए, या के बात करने का क्या फायदा? बता देंगे, जाए ना, आपके सबूत है ना, जैसे आप बात कर रहे हैं, आप मीडिया को दें सबूत जी, मीडिया को दें, हाफिज साहब को भेजें, हाफिज साहब एयर करते हैं अगर आपके पास सबूत है। ऐसे वो ये बात जो है कि जी आप इजलास बुला लें, कल परसों वोटिंग करा लें, OIC तो अभी बड़ी दूर की बात है, 22-23 शीजा की, ये बात तो ठीक है। दूसरी बात हाफिज साहब, ये कहना कि बिक गए हैं, ये हो गया, कोई गैर आईनी काम नहीं है अगर वो हाउस में आके इमरान खान के खिलाफ इनके पार्टी के मेंबरान वोट डालते, कोई गैर आईनी बात नहीं है ये, बिल्कुल। उसके बाद उन पे डिफेक्शन क्लॉज मूव करें आइन के मुताबिक, तमाम मेंबरान को पता है, अगर वो डिफेक्शन क्लॉज फेस करने को तैयार है वो आके डालेंगे। आप बाहर भी धमका रहे हैं, आप टीवी पे धमका रहे हैं, डरा रहे हैं लोगों को, आपने एक तूफान मचाया हुआ, मुल्क के अंदर केओस क्रिएट किया हुआ है, और आप ऑपोजिशन को जो है वो इल्जाम ठहराते हैं। तो ये खुद हिल चुके हैं। इनकी गुफ्तगू देखें, अच्छे खासे जो रीजनेबल बात करने वाले लोग थे, टीवी पे आके जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं,
مطلب زیب نہیں دیتا یہ ان لوگوں کو باتیں کرنا. ٹھیک تو میرے خیال سے کہ اس پروسیس حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسموتھلی پورا کرے. شہزاد صاحب کیا خدشات ہیں جو میں بچے سب سے پہلی بات تو آپ کو حافظ صاحب یہ بتاؤں کہ نیازی صاحب کی بات اور جناب پرائم منسٹر صاحب کا لب و لہجہ، ابھی پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا نا ہم اتنے لوگ اکٹھے کریں گے کہ گئے ہوئے بھی لوگ واپس آ جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو معلوم ہے کہ ہمارے کون کون سے لوگ ہمیں چھوڑ کے جا چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ اس پروسیس کو ڈیلے کر رہے ہیں نمبر ایک. اور اس کے علاوہ جو انہوں نے پروپیگنڈا جس طریقے سے لوگوں کو ہیریس کرنے کے لیے کہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے اور اس طریقے سے موو نہیں چلیں گی، وہ والا سلسلہ شروع کر دیا ہے. یہ موجودہ گورنمنٹ یہ سمجھ چکی ہے کہ اب یہ آخری ہے، اس لیے ٹائم گین کر رہے ہیں کہ ہمیں کسی طریقے سے 3 ہفتے کے لیے تو رول کرنے کا موقع مل جائے اور ہو سکتا ہے کوئی راستہ نکل آئے. دیکھیں بات یہ ہے کہتے ہیں آپ کہ کے ملک دہشت کم ہو جائیں، وہ اپنے دیکھیں بات یہ تو بھائی اگر ان کو یہ خدشہ ہے تو جلدی کریں. وہ تو خود کہہ رہے ہیں کہ وہ بندے خریدنے میں لگے ہوئے ہیں. بھائی تو آپ اپنے بندے کیوں بکوا رہے ہیں؟ آپ جلدی سے جلدی آپ اجلاس کریں. تو اگر اس کا مطلب بکاؤ مال تو پی ٹی آئی میں پڑا ہوا ہے ان کے بقول جو اگر ایسا ہے. دیکھیں سر ایسا نہیں ہے. ایک پارلیمان کے اندر جو سسٹم طریقہ کار ہوگا، ملک اور قوم اب دیکھ چکی ہے کہ جس طریقے سے پہلے بلڈوز ہوتے رہے، یہ نو کانفیڈنس اس طریقے سے بلڈوز نہیں ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ حالات دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ایک طرف ان کے سر کے اوپر جو ہے فارغ فنڈنگ چڑھی ہوئی ہے، دوسری اس کے بعد یہ نو کانفیڈنس کی جو ہے موو جو ہے یہ آ گئی ہے. اور آج پرائم منسٹر صاحب نے وہاں پہ یہ خود قبول کیا ہے اوورسیز کے اس اجلاس میں کہ شکر ہے کہ یہ نو کانفیڈنس آیا ہے کہ لوگوں کی مہنگائی سے توجہ ہٹی ہے. تو سب بات یہ ہے کہ ہم نے تو لانگ مارچ بھی اس لیے کیا تھا عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے. تشدد نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں بات میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ دیکھیں عوام جو اس حد تک پہنچ چکی ہے، جہاں تک پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ تشدد کی طرف کبھی بھی گامزن نہیں ہوں گی. تشدد کی طرف کون جاتا ہے؟ ہارا ہوا جو آدمی ہوتا ہے اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ڈبے پھینک دوں، میں تشدد کر دوں، الیکشن کو رکوا دوں یا اس قسم کا کوئی سلسلہ کروں. تو ان کی ہار تو ملک اور قوم کو نظر آ چکی ہے. نہیں صاحب، یہ جو بات شہزاد صاحب نے کہی اور شہزاد صاحبہ نے بھی کی کہ آپ بلائیں نا اجلاس، کل بلائیں پرسوں ووٹنگ کرا لیں، کیوں ڈیلے کر رہے ہیں، پرولونگ کر رہے ہیں، اعتبار نہیں ہے، کیا معاملہ ہے؟ اور یہ بکاؤ وہ کہتے ہیں جی بارگیننگ ختم کریں. کوئی نہیں، وہ سندھ والے 4 بندوں کا بھی بتا دینا سر. حافظ صاحب آپ کا بھی تو کام چل رہا ہے نا، ہم نے کہا آپ کا بھی تھوڑا سا کام چلتا ہماری اتنی فکر آپ کو کیسے آپ ہم نے کہا چلو ٹی ویوں کا بھی کام چلتا رہے، لوگ ایڈ ویڈ دیتے رہے آپ کو، اور تھوڑی آپ کو میرے خیال میں دال دلیا بھی چلتا رہے. کل ہم نے آپ کے ایک الائز سے بات کی کہ بھائی آپ فیصلہ کیوں نہیں کر رہے. اچھا پی ٹی آئی تو دیکھو کسی کو وہ دال دلیا دینے سے رہی، تو کچھ چینلز کا تو بھلا ہو رہا ہے ہماری وجہ سے. یہ نہ کہیں وہ کہیں گے دال دلیا جو تھا وہ بھی لے لیا پی ٹی آئی نے 3-3.5 سال میں. نہیں ہم نے تو ٹھیک ہے، ہم تو کہتے ہیں ہم تو لفافہ کریسی کے قائل نہیں ہے نا. تو جو دال دلیا دینے والے لوگ ہیں تو انہوں نے تو ٹی وی کئی چینلز کا کام چلا رکھا ہے، تو چلنے دینا، کس نے روکا ہے. تو اچھا ہے آپ لوگوں کا بھی ماحول اچھا رہے گا. یہ کوئی اسٹریٹجی ہے نیازی صاحب؟ کوئی اسٹریٹجی ہے کوئی؟ آپ نے تو نہیں ویسے مذاق کر رہا تھا، جسٹ میں ویسے کہہ رہا تھا کہ بات یہ ہے کہ چونکہ ایک 14 دن کا ایک رولز کے مطابق ایک ٹائم ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ چونکہ اسمبلی کے اندر کام ہو رہا ہے، آپ کے بھی علم میں وہاں پہ اچھا بھلا بہت ساری اکھاڑ پچھاڑ ہوئی ہے، تو اس حالات میں وہاں پہ اجلاس منعقد کرنا ابھی ممکن نہیں تھا. تو ہماری کوشش ہے کہ جلد، حالانکہ گورنمنٹ نے تو کہا ہے، ریکویسٹ کی ہے اسپیکر صاحب کو بھی اجلاس بلا لیں، جیسے ہی وہاں پہ ورک جو ہے وہ ڈن ہوتا ہے تو فوری طور پہ اجلاس بلایا جائے گا. وہ ہم ویسے بھی رولز کے مطابق پابند ہیں، ہم کوئی رول سے باہر تو جانے والے نہیں. پھر اس کے لیے 7 days ہیں جس میں ووٹنگ ہونی ہے، اس میں ڈیبیٹ ہونی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ سب چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے آ کرے گی. کیوں اتنی جلدی کیوں ہے؟ سب کو پتہ چل جائے گا. ہم بھی چاہ رہے ہیں نا کہ پاکستانی قوم دیکھ لے کہ یہ 3 جو ہیں بڑے جو مسل دکھاتے ہیں، ان کا ہوگا کہ ان کے ساتھ ہوگا کیا. ایک دین کے پیچھے چھپتے ہیں، لیتے ہیں ڈیزل کے پرمٹ. ایک کو یہ خود اپنا ہماری جو مسلم لیگ نون کی قیادت کہا کرتی تھی مسٹر 10%، آج ان کے لیے پتہ نہیں کیا ہے.
मुझे वो अल्फाज तो याद है, खुद किए थे, कहते थे कि तो ये कोई अंग्रेजों घबराए हुए को नहीं है लाते हैं। अपना न्याय साहब, आप और कोई फिर- घबराहट नहीं है और तो कहते हैं फिर जरदारी साहब इनके बारे में कहते थे कि जी दरिंदा है और ये मुल्क को लूट गया, तो पता नहीं अब इनके बारे में इनके ख्यालात क्या है। सोचा करें, क्योंकि आपके लिए कोई बात करता है तो दूसरे दिन आप पीका लेके आ जाते हैं। देखें न्याजी साहब, मेरे ख्याल में एहतराम का रिश्ता जो है कायम मैं तो आप अपनी बात ही नहीं कर रहा शहादत अवान साहब, आप मेरे लिए आप मेरी बात सुनो मैं अपनी न्याजी तो साहब, मैं तो इनके मेरी अल्फाज बात दोहरा सुनो, रहा हूँ न्याजी जो इन साहब, लोगों ने। हम भी आपकी शहादत बात भाई, कर रहे हैं। देखें न्याजी देखिए, आप साहब, मेरे लिए मोहतरम मेरी है, बात मैं तो ये सुनो तो ना, मियां आप नवाज भाई हो, शरीफ के अल्फाज आप हैं। भाई हो, मैं आपको ये कह रहा बाबूजी हूँ के। कि मैं भी किसी और के अल्फाज कह दूंगा तो फिर मेरा ख्याल मुनासिब नहीं है। कम से कम अखलाकियात भाईजान, मैंने तो आपको कहा है कि ये वो अल्फाज हैं जो मियां नवाज शरीफ ने आपके बारे में कहे, आपने इनके बारे में कहे, और फिर मुस्लिम लीग ने मौलाना साहब के बारे में कहे। ये खुद क्या कह, ये अलकाब तो अपने आप न्याजी साहब, अगर हम कोर्ट कचहरी की बात कर लेंगे फिर आप कहोगे जाति का। चले वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं, प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर शहादत ऐवान साहब, अमजद न्याजी साहब, शेजा फातिमा साहिबा। शेजा साहिबा, इलेक्शन कमीशन ने फिर एक मरतबा इमरान खान साहब को मना किया है, इस पे आपका कमेंट के क्या है? इमरान खान साहब खातिर में नहीं लाते इदारों को, या भी एक इलेक्शन मोड है, चले वायलेशन हो जाती है, सब करते हैं, तो इमरान खान साहब भी उसी तरह से कर रहे हैं? देखिए, ये खुद इस बात का सबूत है कि इमरान खान साहब जो हैं वो सब घबराए हुए हैं। दुनिया को कह के कि घबराना नहीं है, वो इनका जो है ये जो इन्होंने कहते हैं ना सैंड का कासल बनाया हुआ था, ये इनके हाथ से अब निकल रहा है। और ये इस बात का सबूत है, ये सारी बातें, ये जो न्याजी साहब आज अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए, हम इमरान खान के को जो लोग कहते हैं ना, अगर हम भी उनके हवाले से इमरान खान साहब के अलकाब बोलना शुरू कर दें, जो अखबारों में भी छपते हैं और जो बैरून मुल्क कोर्ट्स भी कहते हैं, तो वो इनको मुनासिब नहीं लगेगा। ना हम उस लेवल पे उतरते हैं, ना उतरना चाहिए। मैं फिर कहती हूँ, ये सियासी इख्तिलाफ है, ये कोई जंग नहीं। और सबको जो है वो अपनी एक पॉलिटिकल, अपना एक इंसान की क्रेडिबिलिटी भी होती है, पार्टी के पीछे वो भी नहीं गंवानी चाहिए, आपस का लिहाज भी नहीं गंवाना चाहिए। बात सिर्फ इतनी है कि जिस तरह ये आज डरा धमका रहे हैं, जिस तरह हुकूमत को, आपने कभी देखा है कि इस तरह 10 लाख का जलसा जो है वो असेंबली के बाहर हुकूमत कर रही हो? ये आप मुझे खुद दिल पे हाथ रख के बता दें कि ये कौन करता है और ये किस चीज की अलावा। या शायद खाकान साहब ने कहा कि नोटिस भी शुरू हो गए नैब के, तो ये थ्रेट्स आ रही हैं आपके लोगों को, एमएनएस को प्रेशर्स आ रहे हैं? हमारे भी एमएनएस को नैब नोटिस आ रहे हैं, उठाना चाहेंगे उठा लेंगे। गुंडागर्दी तो उन्होंने की भी है, पिछले 3 सालों से 4 सालों से मुल्क के अंदर चलाई रही है। नैब के थ्रू जितना ये जो है वो आर्म ट्विस्टिंग कर सकते थे, इन्होंने ऑपोजिशन की है। घरों तक पहुंचे हैं, लोगों की माओ बेटियों तक पहुंचे हैं। अपनों के बाल का तो नाम भी ले लो तो ये बालों को आने को पड़ते हैं, लेकिन हमारे घर की माओ बेटियों को इन्होंने कोर्टों में घसीटा है और ये भुगतेंगे। आप फिक्र ना करें। जिस तरह इन्होंने इस मुल्क के अंदर जो है वो चीनी महंगी की, किसने की, क्यों की, आटा किधर चला गया, पेट्रोल गायब होने का मुल्क से किसको फायदा हुआ, नेपरा के मेरिट ऑर्डर उड़ा के महंगे कारखाने किसने चलाए, क्यों चलाए, इतनी दवाइयां महंगी करके कौन पैसे लूट के ले गया, उसको आप अपनी पार्टी का जनरल सेक्रेटरी लगा देते हैं। तो ये तमाम चीजें जो हैं, ये सारी करप्शन के जितना पेंडोरास बॉक्स है, ये इनको कुर्सी से उतरने तो दें, सारा खुल के सामने आएगा। और ये जो फॉरेन फंडिंग का केस है, मैं रिपीट करूंगी कि इन्होंने जो नैरेटिव अपना बनाने की कोशिश की है ना कि बैरूनी ताकत जो है इनको गिराना चाह रही है, ये सारा फॉरेन फंडिंग का केस सामने ला के रख दें, पता चल जाएगा बैरूनी ताकत किसके पीछे और किसके पीछे नहीं। शायद साहब, इलेक्शन कमीशन का नोटिस फिर खान साहब को पहले उदीर में। पहली बात तो मैं ये करूं कि ये तो पैसे बांटते हुए भी कश्मीर में आपने देखा कि इनके वज़रा को पकड़े गए, और वही मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ। और प्राइम मिनिस्टर के लिए मैं समझता हूँ उसका किरदार तो बहुत ऊंचा होना चाहिए, न कि उस लेवल पे जाना चाहिए। लेकिन असल बेसिक मैंने सूरत हाल बताई ना कि वो तो नो कॉन्फिडेंस के लिए वोट इकट्ठे करने का एक बहाना है कि कहीं जाने वाली बात। दूसरी बात ये देखें, इनकी घबराहट का आलम देखें कि कहते थे ये किसी को एनआरओ नहीं दूंगा। अब हालत ये है कि जनाब प्रेसिडेंट साहब अदालत पहुंच जाते हैं कि मैं अपना इस्तेकाक जो है ख़त्म करता हूँ और जो 8 अगस्त 14 से 30 अगस्त 14 से जो केस चल रहा था, वहां पे मजे की असल बात यह आप देखें कि सरकार ने कंसीड किया है
कि इसका मतलब प्रोसिक्यूशन गलत थी, केस गलत था और सारे का सारा मैनेज करके आज आप देख ये लें पार्लियामेंट हमला केस दोबारा उठ सकता है जब सर बात ये है कि इसमें अपील अगेंस्ट एक्विटल होगी और इख्तियारात का जिन्होंने मिस यूज किया है वो भी प्रोसिक्यूट होंगे। वो खुद सरकार ने बात तो सुने, ये बात देखें, बात ये नहीं है। अगर ऐसा सिलसिला है, तारीख में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जो लोग इक्तदार में रहे और उन्होंने कोई लीगल कानूनी एक्शन नहीं होने दी, तो जब भी मौका मिला तो सामने आए विदाउट इनकी हुकूमत गई तो पार्लियामेंट हमला केस अब दोबारा जो है वो अपील में जाएगी। गुजारिश ये कर रहा हूँ कि खाली पार्लियामेंट हमला केस नहीं है, उसके अलावा बहुत से मुकदमात इस किस्म के हैं जहां पे अपने लोग जो हैं उनको फेवर दी गई। देखें जहां पे इनका मकसद खत्म हो जाता है, मतलब खत्म हो जाता है, वहां अकबर एस बाबर बन जाता है, वहां पे तरीन बन जाता है, हुकूमत जाने के बाद। मैं आपको गुजारिश कर रहा हूँ, आप खुद हालात देखेंगे, यहाँ को मिलेगा तो ये सूरत हाल होगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि वो नूर आलम खान ने सही कहा था कि पहले वाली जो 3 लाइनें हैं ना, उनको तो आप ECL साहब लास्ट कमेंट सर, ये इलेक्शन कमीशन मना कर रहा है, फिर इमरान खान साहब दीर भी चले गए, अब सवात में मना कर रहे हैं, वहां भी जा रहे हैं। अपना हाफिज है वहां पे कोई बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से जा नहीं रहे। खान साहब तो पूरे पाकिस्तान में जा रहे हैं, पंजाब में भी जा रहे हैं, वहां पे कोई ऐलानात भी नहीं किए, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन को जवाब दे दिया गया है। और हम तो अपनी जो खान साहब की राब्ता मुहिम है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के लोगों के साथ, तो उस सिलसिले में उसमें कैसे मैं समझता हूं कि इलेक्शन कमीशन को इस पे ऊपर कोई एतराज करना भी नहीं चाहिए, ना होना चाहिए। या तो कोई किसी इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में जा रहे होते तो फिर तो ठीक था, लेकिन उसके लिए तो जा नहीं रहे, हम तो जा रहे हैं लोगों के साथ। एक सेंटेंस, अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई तो उसे आप जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा समझेंगे या कुछ और? मेरे ख्याल में तो ये वापस ले रहे हैं। तहरीक अदम एतमाद वापस ले, वो तो कह रहे हैं इमरान खान साहब इस्तीफा दे दें, हम वापस ले लेंगे। ये वापस ले लें, ये मेरा ख्याल है वापस ले रहे हैं। हट जाएंगे तो इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। और इस माहौल में शिदा साहब इस पे कमेंट कर दीजिएगा, वो कहते हैं वापस ले रहे हैं, न्याजी साहब का एतमाद देखें आप। इसका मतलब है इमरान खान इस्तीफा दे रहे हैं। एक ही सूरत है जिसमें हम वापस ले रहे हैं, और वो ये है कि इमरान खान अगर इनको इतना कॉन्फिडेंस है तो इसका मतलब है इमरान खान के साथ वो करने वाला है। अगर इत्तेहादी हट जाएंगे वो कह रहे हैं इमरान खान साहब सबको जेल भेजने वाले हैं, न्याजी साहब कह रहे हैं। इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना पड़ेगा। बात ये अगर इत्तेहादी हट जाएंगे तो भी ये गए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ। शिदा साहिबा वो जेल जाने के लिए तैयार हैं, वो कह रहे हैं सबको जेल भेज रहे हैं इमरान खान साहब। इमरान खान साहब ये अपना ख्वाब 2-3 दफा पूरा कर चुके हैं और दबाने की उन्होंने भरपूर कोशिश की है। और यकीन जाने हाफिज साहब ना हक जिस तरह इन्होंने हमारी लीडरशिप को जेलों में भेजा, पूरी FIA इनके हाथ में, नैब इनके हाथ में, FBR इनके हाथ में, एक आना ये प्रूव नहीं कर सके। इनको अल्लाह ऐसा पूछेगा कि दुनिया देखेगी जब इमरान खान न्याजी की इबरत जो है ना वो सामने आएगी। इमरान न्याजी साहब आपको जेल जाते हुए नजर आ रहे हैं? वो अल्लाह ताला पे छोड़ते हैं जी, हम ना इस तरह की बड़ी बातें करने वाले लोग हैं, हम अल्लाह ताला से डरते हैं और हम ऐसी कोई बड़ी बात नहीं करेंगे। ना हम इमरान खान है और ये मेरा भाई है न्याजी, ये उनके नक्शे कदम पे चल रहा है। मेरा मशवरा होगा कि जमीन पे आ जाएं। अल्लाह ताला बहुत बड़ा है, अल्लाह ताला बेहतर जानता है कौन जेल जा रहा है कौन नहीं जा रहा। अच्छा शिजा फातिमा साहब, अमजद न्याजी साहब और सेनेटर शहादत अहमद साहब, तमाम मेहमानों का शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।